بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وأهلا وسهلا بكم جميعا. أخبروني، هل أنا مسموع أيها الأحبة الكرام؟ نعم أنت مسموع. देखिए बेटा, हमने पढ़ा था अल आदद के बारे में। पहले हमने पढ़ा था बेटा अहवाल आदद अल आददानी वाहिद व इस्नान युवाफिकान अल मअदूद, यानी 1 to 2 जो है बेटा ये अपने मादूद जो है उसके मुवाफिक होते हैं। तमाम। उसके बाद हमने पढ़ा था बेटा 3 to 10। इसमें बेटा हमने पढ़ा था अल अअदाद मिन 3 इला 10 तो खालिफ अल मअदूद, ये बेटा मादूद के मुखालिफ होते हैं। ठीक है बेटा, ये मादूद के मुखालिफ होते हैं बेटा। इसमें बेटा आपको याद रखना है, जैसे कि हमने पढ़ा है कि वो ये है कि अब अगर हमारा मादूद मुज़क्कर होगा तो आदद जो है वो क्या होगा, मुअन्नस। ठीक है, ये एक पहली बात है। दूसरी बात वो ये है कि हमारा जो आदद है वो तो आएगा ही आदद ही, और जो मादूद है बेटा वो जमा आना चाहिए, मुफरद नहीं आएगा। ठीक है, और तीसरी बात ये है बेटा ये इसके अपोजिट होना चाहिए। ठीक है, ये इसके अपोजिट होना चाहिए, जैसा कि हमने यहाँ पर बोला। अगर मुअन्नस है हमारा मादूद तो आदद जो है मुज़क्कर आएगा, और अगर मादूद जो है मुज़क्कर हो तो आदद जो है वो मुअन्नस आएगा। तमाम। تمام. और बेटा मुदाफ मुदाफ इलैह, तीसरी बात क्या है बेटा, मुदाफ और मुदाफ इलैह, यानी आदद जो है ये हमारा मुदाफ होगा और मादूद जो है ये हमारा मुजाफ इलैह होगा। ओके, ये बेटा है हमारा 3 to 10। अब बेटा उसके बाद हमने पढ़ा अल अददानी अहद अशरा और इस्ना अशरा। ठीक है बेटा, कहते हैं अल जुज़आन युवाफिकान अल मअदूद, ये भी बेटा मअदूद के मुवाफिक होते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने पढ़ा था बेटा अहद अशरा तालिबन, ये मुذक्कर के लिए, इहदा अशरत तालिबतन ये मुअन्नस के लिए। ठीक है, इस्ना अशरा तालिबन ये मुذक्कर के लिए, इस्नता अशरत तालिबतन ये मुअन्नस के लिए। तमाम। अब देखिए बेटा यहाँ पर जो मअदूद है हमारा, एक तो वो मुफरद आना चाहिए और दूसरा मंसूब आना चाहिए। ओके, ये बेटा आपको याद रखना है। उसके बाद الأعداد من 13 إلى 19، الجزء الأول يخالف المعدود والجزء الثاني يوافق المعدود। ठीक है बेटा, अब 13 to 19 जो है बेटा, इसमें जो पहला जुज है वो क्या होता है बेटा, युखालिफ المعدود والجزء الثاني يوافق المعدود। तमाम। تمام. ना, अब जो बेटा मादूद है हमारा, जो आपको याद रखना है बेटा वो ये है, वो एक तो मुफरद आना चाहिए सिंगुलर, और दूसरा बेटा वो मंसूब है, मंसूब होना चाहिए। उसको हम तमीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, तमीज बोलते हैं। ओके, ये बेटा हमने पढ़ लिया था। उसके बाद अल्फाजुल उकूद किनको बोलते हैं बेटा, 20 30 40 to 90 को। ठीक है, तअती बिसूरतिन वाहिदतिन मअल मुज़क्कर वल मुअन्नस, ये बेटा एक ही सूरत में आते हैं, चाहे मादूद मुज़क्कर हो या मुअन्नस। मिसाल के तौर पर 20 तालिबन व तालिबतन, यानी दोनों के साथ तालिबन और तालिबतन दोनों के साथ हमने 20 इस्तेमाल किया। 40 तालिबन व तालिबतन, 80 तालिबन व तालिबतन। तमाम। और जो मादूद है बेटा वो भी मुफरद आना चाहिए यहाँ पर, यानी सिंगुलर और मंसूब। जयद, मफहूम कलाम। نعم مفهوم كلام. जयद। उसके बाद बेटा अल अअदादु मिअतुन अल्फुन अल्फानी तأती बिसूरतिन वाहिदतिन मअल मुज़क्कर वल मुअन्नस, ये भी बेटा इनका जो मादूद है चाहे मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो ये सेम आते हैं उनके साथ। मिसाल के तौर पर मिअतु तालिबतिन मिअतु तालिबिन व मिअतु व तालिबतिन, अल्फ तालिबिन व तालिबतिन, अल्फा तालिबिन व तालिबतिन। बेटा मैंने आपको बताया था कि असल में अल्फानी है। ठीक है, मुदाफ की वजह से यहाँ पर नून गिर गया। अब क्यों गिर गया इंशाल्लाह वो हम आगे पढ़ेंगे बिइज़निल्लाह तबारक व तआला। उसके बाद देखिए बेटा हमने पढ़ा अल अदादु। ठीक है, 300 400 500 900 जो है बेटा कहते हैं अल अददु मिन 3 इला 9 इला 9 यकून मुذक्करन,
لأن لفظ 100 مؤنث تقول 300 طالب وطالبة، 500 طالب وطالبة، 800 طالب وطالبة، وهكذا. देखिए बेटा इसमें हमने ये पढ़ा कि अगर हमें 300 बोलना तो कैसे बोलेंगे। हम्म हम बोलेंगे सलासु सलासु मियतिन। इसमें हमने बेटा ये बोला कि मियतुन जो है ये मुअन्नस है क्योंकि इसके आखिर पर गोलता है, तो इसलिए जो इसका नंबर आएगा साथ, चाहे वो 3 हो, 4 हो, 5 हो, 6 हो, 7 हो, वो मुजक्कर आएगा। ये भी बेटा हमने पिछली क्लास में पढ़ा। उसके बाद 8वां नंबर जो है बेटा अल अअदादु, वो है बेटा 3000, 4000, 5000 टू 9000। इसमें बेटा यही रूल है कि नाम ला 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 मुआविन, ला आपकी बेटा आवाज नहीं आ रही है, आपकी माइक बेटा म्यूट है। आपके आप एक काम कीजिए, क्लास से लेफ्ट कीजिए, फिर नए से दोबारा ज्वाइन कीजिए। उसके बाद बेटा हमने पढ़ा था 3000, 4000, 5000, 9000 टू 9000। इसको हम कैसे बोलेंगे बेटा, सेम रूल है जिसे हमने 300, 400 पढ़ा कि अल अदद मिन थलाथा तिस्आ यकून मुअन्नथन لأن लफ्ज़ अल्फ मुذक्कर तक़ूल थलाथतु आलाफ तालिबिन व तालिबतिन। देखिए बेटा यहाँ पर भी अगर हमें 3000 बोलना होगा तो कैसे बोलेंगे, अल्फुन जो है उसकी जमा आएगी आलाफ, वो मुذक्कर है, तो इसीलिए जो नंबर दे हम देंगे वो मुअन्नस आएगा। तमाम, तो हम बोलेंगे सलासतु आलाफ, आलाफिन। अगर फिर उसके बाद हम तालिबिन लाएंगे तो फिर आलाफ ही आएगा क्योंकि मुदाफ बनेगा, वरना यहाँ पर मुदाफ नहीं। असरार हल फहीमत हादा वल्ला ला, ये बेटा हमने पढ़ा نعم है पिछली क्लास में। हाँ, ये نعم نعم बेटा हमने पिछली क्लास में पढ़ा है। हाँ, उसके बाद ये भी बेटा सेम आते हैं, यानी मादूद इनका अगर मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो ये बेटा सेम रहते हैं, इनमें कोई चेंज नहीं आती है, मादूद की वजह से चेंज नहीं आती है। अब जो बेटा हमें यहाँ पर सीखना है वो ये है कि हम कैसे बोलेंगे 6142। ये जो नंबर है बेटा इसको हम कैसे बोलेंगे अरबिक में। अब देखिए बेटा, यहाँ पर फिलहाल हम एक तरीका सीखेंगे बेटा, असल में इसके दो तरीके हैं बोलने के, फिलहाल हम एक ही तरीका सीखेंगे, वो ये है कि पहले हम बोलेंगे 2 को, उसके बाद 40 को, उसके बाद 100 को, उसके बाद 1000 को। तमाम, تمام पहले 2 को, फिर 40 को, फिर 100 को, और फिर 1000 को। देखिए यहाँ पर इस्नानी 2 है, वो अरबऊन 40 है, व मिआ 100 है, व सित्ततु आलाफ 6000 है। बन गए ये 6142, 6142। तमाम। تمام अब देखिए बेटे यहाँ पर पहले हम 3 को लाएंगे सलासुन, उसके बाद क्या लाएंगे 70 को लाएंगे, ये 7 नहीं है बेटे, ये 70 है, ओके 73। पहले हम 3 को लाएंगे, फिर 70 को सबऊन, उसके बाद 500 व खमसुमियतिन, उसके बाद 9000 व तिसअतु आलाफ। तमाम। تمام नाम, अब देखिए बेटा हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो सलासुन हमने क्यों लाया, हम सलासतु क्यों नहीं बोल सकते थे, हम मादूद को देखेंगे यहाँ पर। ये हमारा क्या है बेटा, ये मादूद है, और जो मादूद है बेटा यहाँ पर ये क्या, ये मुदक्कर है या मुअन्नस है, مؤنث मुअन्नस है। तो सलासुन व सबऊन में जो क्या होता है, अल जुज़्उल अव्वल يخالف युखालिफुल المعدود मादूद। ठीक है बेटा, यहाँ पर ये मुअन्नस है, तो नहीं बेटा आपकी आवाज नहीं आ रही बेटा, मुआविन आप अनम्यूट कीजिए। नहीं बेटा आपकी आवाज नहीं आ रही है। अब देखिए बेटा यहाँ पर जो हमारा आदद है या आफवन मादूद है, ये मुअन्नस है, तो इसलिए हमने यहाँ पर सलासु इस्तेमाल किया। अगर हम रूबियतिन को हटाएंगे, रियाल यहाँ पर लाएंगे रियाल, तो क्या आएगा यहाँ पर सलासतु। तमाम, सलासतु व सबऊन
و509 ريال. جيد. جيد. نعم. अब देखिए बेटा, ये तो उन्होंने यहाँ पर ये दिया है. एक और मरतबा बेटा मैं आपको बताता हूँ, मैं इसको साफ कर देता हूँ ताकि इंशाल्लाह हमारे वर्कशीट्स भी हैं इसमें, इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के फजल से अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी. देखो बेटा क्या करना होता है, पहले हम एक तरीका सीखेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद दूसरा तरीका इंशाल्लाह. देखो ये नंबर है हमारा, ये है, एक सेकंड में इसको थोड़ा सा, ये है 9573. ओके. نعم. पहले हम लाएंगे 3 को, उसके बाद 70 को, उसके बाद 500, उसके बाद 9000. ओके. यानी हम نعم. लोअर से हाई जाएंगे, लोअर टू हाई. ये एक तरीका है. ठीक है, पहले हम 3 को लाएंगे, या 3 को बोलेंगे अरबिक में क्या बोलते हैं, उसके बाद 70 को, उसके बाद 5 को, उसके बाद यानी 500, उसके बाद 9000. 9000. ना, तो देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, पहले हमने यहाँ पर सलासुन लाया. अब सलासुन, सलासतुन क्यों नहीं लाए, वो हम मादूद को देखेंगे, क्योंकि मादूद यहाँ पर क्या है बेटा, रूबियतिन मुअन्नस है مؤنث. मादूद हमारा. तो इसीलिए जिसका पहला नंबर आएगा सलासून व सबऊन, क्योंकि ये बेटा इसका कायदा क्या है, अलजुज़ुल अव्वल युखालिफुल मअदूद. तमाम. अलजुज़ुल अव्वल युखालिफुल मअदूद वल जुज़ सानी युवाफिकुल मअदूद. अब दूसरा जो जुज़ है इसका सबऊन, ये दोनों के साथ सेम आता है, चाहे मुदक्कर हो या मुअन्नस हो, सबऊन जो है ये सबऊन ही रहता है. तमाम. चाहे मादूद हमारा मुदक्कर हो या मुअन्नस हो. लेकिन इसका जो पहला जुज़ है बेटा सलासुन, ये चेंज होता है मादूद के हिसाब से. अगर मादूद हमारा मुदक्कर है तो ये मुअन्नस आएगा, अगर मुअन्नस मादूद है तो जो बेटा नंबर, पहला नंबर ये क्या आएगा बेटा, ये मुदक्कर आएगा. तमाम, अगर मादूद مذكر. मुअन्नस होगा. ना, अब देखिए बेटा यहाँ पर हमारा जो है रूबी यतिन, ये हमारा मादूद है और ये मुअन्नस है, तो इसलिए हम पहला वाला जो है यानी 73 जो है, इसका जो 3 है बेटा, ये हम मुदक्कर लाएंगे. ठीक है. मिसाल के तौर पर अगर मैं बोलना होगा सिर्फ 73 रुपीज, तो कैसे बोलेंगे, सलासुन و70. वसब वसबऊन, अहसनत, रूबीयतन. यहाँ पर रूबीयतन आएगा. ठीक है. अब यहाँ पर रूबीयतिन क्यों है, क्योंकि वो अल्फ की वजह से, आलाफ. इसके बाद जो आता है बेटा वो क्या होता है, वो मुदाफ इलैह मजरूर होता है. तमाम. تمام. जैसे मिअतु तालिबिन व तालिबतिन, अल्फ तालिबिन व तालिबतिन. ठीक है. इसको बेटा अच्छे से نعم. समझना है, समझने की कोशिश करें, तभी आपको जो नंबर सिस्टम है अरबिक में वो समझ में आ जाएगा. ओके. अगर खाली ऐसा होगा 73 रुपीज तो रूबीयतन आएगा. ठीक है. हाँ, अगर अल्फ या मिया के बाद आएगा रूबी तो वो मुदाफ इलैह मजरूर आएगा. तमाम. ये आपको याद रखना है. तो बेटा हमने यहाँ पर ये सीखा कि अगर हमारे पास कोई नंबर है 9000, 8500, जो भी नंबर होगा, पहला तरीका है लोअर टू हाई. पहले हम 3 को बोलेंगे जो पहला नंबर होगा, उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, उसके बाद चौथा. तमाम. यानी 3 को, 70 को, 500 को और 900 को. तमाम. 9000 को. ओके. अब देखिए बेटा यहाँ यहाँ पर हमने क्या किया है, उसग़िर शाशा. ना, सलासुन, पहले हमने 3 को लाया, व सबऊन 70 को लाया, व खमसुमियतिन 500 को लाया, उसके बाद क्या लाया, व तिसअतु आलाफी, व तिसअतु आलाफी और 9000 को लाया. उसके बाद हमने लाया मअदूद को, रूबियतिन. जय्यद. جيد. ना, चलिए, अगर आपको ये बोलना होगा 5493, इसको कैसे बोलेंगे, 5493 रियाल्स. जरा इसको बताओ कैसे बोलेंगे. पहले हम क्या करेंगे, 3. पहले हम देखेंगे मादूद क्या है हमारा, वो रियाल है. نعم. ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है, ये मुज़क्कर है.
تو 3 کیا آئے گا؟ مذکر آئے گا مؤنث آئے گا؟ مؤنث ہے. احسنت. تو ہم پہلے لکھیں گے ثلاثۃ. اس کے بعد 90. 90 کو کیا بولتے ہیں؟ وا جو ہے وہ تسع. ہم وتسعون، وا جو ہے اس ساتھ ساتھ رکھنا ہے تاکہ یہ جڑ جائے ایک دوسرے سے. ثلاثۃ نعم. وتسعون. اس کے بعد کیا بولنا ہے ہمیں؟ 400 100. و. 400. نعم احسنت. واربع. ان کو ایک ساتھ لکھنا، ٹھیک ہے؟ 400. نعم. و وخمسة آلاف. و5,000. جيد، ایک سیکنڈ. و5,000 کیونکہ ہمیں معدود بھی لانا ہے پھر ساتھ میں. و5,000 آلاف. ريال. جيد. جيد. نعم. معاون بیٹا آپ میری آواز سن رہے ہو؟ میسج میں بتاؤ اگر آپ سن رہے ہو میری بات. چلیے ایک اور میں نمبر بتاتا ہوں. اوکے، سمجھ میں آ رہا ہے بیٹا کیسے ہم نے کیا؟ ہم یہاں پر لکھیں گے 9,764. کیا معدود ہم رکھیں گے یہاں پر؟ چلو روپیز. چلے اسرار بتاؤ کیسے آپ کرو گے؟ پہلا نعم. ہمارا جو معدود ہے وہ کیا ہے؟ مذکر ہے مؤنث ہے؟ روبیہ یہ مؤنث. مؤنث ہے. تو اس کا جو پہلا 4 آئے گا وہ کیا آئے گا؟ مذکر. مذکر. شبہ. تو کیا بولیں گے؟ 4. 4. و. وستون. نعم احسنت. و60. و60. و نعم. وسبعمائة. نعم. و700. ها. و وتسع آلاف. و9,000 کیونکہ ہم معدود بھی لانا ہے پھر آخر میں. نعم. وتسعة. آلاف. جيد. وتسعة. نعم. وتسعة آلاف روبية. روبية. سمجھ میں کیسے کرنا ہے؟ نعم. نعم. جی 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 جی. چلیے بیٹا اس کے بعد آگے چلتے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں بیٹا احکام المعدود. اب جو ہمارا معدود ہے اس کے جو احکام ہے یعنی حالتیں ہیں وہ کیا کیا ہوتی ہے بیٹا؟ یہ بہت ایزی ہے بیٹا، آلریڈی ہم نے پڑھا ہے. کہتے ہیں الأعداد من 3 إلى 10 المعدود يكون جمعا مجرورا بالإضافة. دیکھیں بیٹا 3 to 10 بیٹا معدود جو ہمارا ہے اس میں 3 چیزیں ہوتی ہیں. پہلی بات وہ جمع ہونا چاہیے، دوسری بات وہ مجرور ہونا چاہیے، اور تیسری بات وہ مضاف الیہ ہونا چاہیے. اوکے. اور ایک بات ہے بیٹا وہ اپوزٹ بھی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر ہمارا معدود جو ہے وہ مذکر ہوگا تو عدد جو ہے وہ مذکر مؤنث آئے گا، یعنی الٹا ہونا چاہیے. اگر ہمارا معدود مذکر ہے تو عدد جو ہے وہ مؤنث آئے گا. تمام. جیسے یہاں پر ہے تمام. ثلاثۃ طلاب اور ثلاث طالبات. اوکے. اس کے بعد نعم. ہے الاعداد من 11 to 99. اس میں کیا ہوتا ہے؟ المعدود یکون مفردا منصوبا. یاد رکھنا بیٹا اگر صرف 11 to 99 ہو ہمارا، اس میں جو معدود ہوتا ہے ہمارا وہ کیا ہوتا ہے بیٹا؟ پہلے تو وہ سنگولر آتا ہے، دوسرا بیٹا منصوب آتا ہے. اس کو ہم اعراب میں کیا بولتے ہیں؟ تمییز. وَيُعْرَبُ تَمْيِيزًا. وَيُعْرَبُ تَمْيِيزًا. اس کو بیٹا ہم تمییز بولتے ہیں. ایک تو وہ مفرد آتا ہے یعنی سنگولر، اور بیٹا وہ
منصوبات ہے، جیسے 11 طالبا، 20 طالبا، 65 طالبة، الجزء الأول يخالف المعدود. ٹھیک ہے بیٹا، یہ یاد رکھنا. 92 طالبا. ٹھیک ہے بیٹا، کہتے ہیں كل ما تحته خط، كل ما تحته خط يعرب تمييزا منصوبا. جو بھی بیٹا یہاں پر معدود ہے ہمارا 11 طالبا، طالبا، طالبة، طالبا، ان کو بیٹا ہم منصوب بولتے ہیں اور ان کو اعراب میں ہم تمیز بولتے ہیں. اس کے بعد ہمارا جو اعداد ہے بیٹا 100 ہے یا 1000 ہے، 2000، 5000 ہے بیٹا، کہتے ہیں المعدود یکون مفردا مجرورا. یاد رکھنا بیٹا، 100 میں یا 1000 میں، 5000 ہو، 6000 ہو، ٹھیک ہے بیٹا، اس میں جو ہمارا معدود ہوتا ہے پہلی بات وہ سنگولر آنا چاہیے، دوسری بات وہ مجرور آنا چاہیے، مضاف الیہ ہوگا وہ. جید، وہ مجرور جی. ہوگا، مجرور بالاضافہ مضاف. مثال کے طور پر 100 طالب، اور یہ دونوں کے ساتھ آتے ہیں 100 طالب و 100 طالبۃ. 500 طالبۃ. اب دیکھیں بیٹا 500 کب بولیں؟ اگر ہم الگ لکھیں گے نا صرف 500، صرف معدود کے بغیر، تب ہم بولیں گے 500، 500. جب ہم اس کے ساتھ معدود ایڈ کریں گے تب ہم یہاں پر جو ہے نا یہ جب مضاف آئے گا تو ایک زیر گر جائے گی. ٹھیک ہے بیٹا، کیونکہ مضاف کے ساتھ تنوین نہیں لگتی ہے. تمام. تمام. نعم. اس کے بعد 3000 طالب، 3000 طالب کیا مطلب؟ 3000 students. 50,000 طالبة کیا مطلب؟ 50,000 students، طلبہ. female students. نعم. اس کے بعد کہتے ہیں 400، 400,000، 400,000، 400,000 طالب کیا مطلب؟ 400,000. اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے بیٹا. اس کے بعد کہتے ہیں کل ما تحته خط يعرب مضاف الیہ مجرور. جتنے بھی بیٹا نیچے خط ہے یعنی جو لکیریں ہیں جو بھی معدود ہے یہاں پر وہ مجرور ہے کیونکہ وہ مضاف الیہ ہے. تمام، کیونکہ وہ مضاف الیہ. مفہوم کلام؟ فہمتم؟ نعم مفہوم. نعم. چلے بیٹا اتنا آج کے لیے کافی ہے، باقی جو انشاءاللہ وہ ہم کل دیکھیں گے. اسی کے ساتھ بھی عامل اللہ تبارک و تعالی جو رولز ہے بیٹا وہ ہم نے مختصر جو ہے وہ پڑھ لیے ہیں، عدد کے بارے میں، نمبرز کے بارے میں. ٹھیک ہے، تو بیٹا آپ کے پاس یہ 2 پارٹس ہو گئے. پہلا کلاس جو ہے وہ ہم نے کیا، یعنی وہ کمپلیٹ ہم نے کیا، اور دوسرا یہ ہے. ان دونوں کو آپ پھر سے دیکھیں گے تاکہ جو ہے آپ کے ذہن میں اچھے سے بیٹھ جائے. نکتفی علی هذا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.